क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं। मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारी बच्चियों, दुरूद पाक पढ़ने के तो बहुत सारे फ़ज़ाइल हैं। आइए मैं आपको एक फरमाने मुस्तफ़ा सुनाती हूँ। जिसने मुझ पर सुबह और शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा, उसको क़यामत के दिन मेरी शफ़ाअत मिलेगी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। और आज मैं आपको दुरूद पाक से रिलेटेड एक बहुत ही प्यारा वाक़या सुनाऊंगी। एक बार किसी भिखारी ने गैर मुस्लिमों से कुछ मांगा। उन्होंने मजाक करते हुए उस भिखारी को हजरत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु के पास भेज दिया, जो कि सामने ही मौजूद थे। उस भिखारी ने हाजिर होकर उनसे मांगा तो हजरत अली शेर खुदा रज़ियल्लाहु अन्हु ने 10 बार दुरूद शरीफ पढ़कर उसकी हथेलियों पर दम कर दिया और फरमाया, मुट्ठी बंद कर लो और जिन लोगों ने तुम्हें भेजा है उनके सामने जाकर खोल दो। गैर मुस्लिम हंसने लगे कि खाली फूंक मारने से क्या होता है, मगर जब भिखारी ने उनके सामने जाकर मुट्ठी खोली तो उसमें 1 दिनार था। ये करामत देखकर कई गैर मुस्लिम मुसलमान हो गए। दुरूद पाक पढ़ते रहना चाहिए, क्योंकि दुरूद पाक पढ़ने से अल्लाह पाक और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम राजी होते हैं। दुरूद पाक पढ़ने से टेंशन दूर होती है। दुरूद पाक पढ़ने से माल में बरकत होती है और बहुत ज्यादा दुरूद पाक पढ़ने वाले को ख्वाब में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत भी नसीब हो सकती है। तो प्यारी बच्चियों, अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की आदत बनानी चाहिए। चलते फिरते उठते बैठते दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। देखो क्या क्या बताते हैं, हमको क्या क्या सिखाते हैं। मरियम की बातें, मरियम की बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। और आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं और सुनते हैं अच्छी सी नात। मरियम की बातें। चाक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। बरसता नहीं देख कर अब रहमत, बरसता नहीं देख कर अब रहमत, बदों पर भी बरसा दे बरसाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला, तू जिंदा है वल्ला। मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले।
चमका दे चमकाने वाले। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। तो प्यारी बच्चों, हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है बयान। मरियम की बातें। तो बयान के लिए हमारे साथ मौजूद है दोहा। जी दोहा। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाई वल मुरसलीन, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या हबीबल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका वस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत के दिन लोगों में से सबसे ज्यादा मेरे करीब वो शख्स होगा जो सबसे ज्यादा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ता होगा। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज मेरे बयान का टॉपिक है अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नतें। प्यारे बच्चों, अल्हम्दुलिल्लाह हम सब मुसलमान हैं और हम सब की जिंदगी का मकसद ये है कि हम अल्लाह पाक और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करने वाले काम करें। तो आज मैं आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ प्यारी प्यारी सुन्नतों के बारे में बताऊंगी, जिन्हें हम फॉलो करके अल्लाह पाक और उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी कर सकते हैं। प्यारी बच्चियों, किसी से मिले तो उस वक्त मुसाफा करना यानी दोनों हाथ मिलाना और सलाम करना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत ही प्यारी सुन्नत है। सुरमा लगाना हमारे प्यारे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निहायत ही प्यारी प्यारी और मीठी मीठी सुन्नत है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नतों में से एक प्यारी सुन्नत इस्माइल भी है। सीधे हाथ से चीज देना और लेना हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ये भी है कि पहले सीधा जूता पहने फिर उल्टा जूता पहने। 3 सांस में पानी पीना ये भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। खजूर खाना भी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीठी मीठी सुन्नत है। इसी तरह जुमेरात को सफर शुरू करना सुन्नत है। मेहमान नवाजी करना सुन्नत मुबारका है। अल्लाह पाक हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों, हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, जिसका नाम है जिक्र सहाबियात। मरियम की बातें। तो जिक्र सहाबियात के हमारे साथ मौजूद है एमन। जी एमन। प्यारी बच्चियों, आज मैं आपको एक बहुत ही प्यारी सहाबिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के बारे में बताने जा रही हूँ। और वो प्यारी सहाबिया बीबी जुवेरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है। और वो स्पेशल वुमेन जो हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में आई, इनमें से एक बीबी जुवेरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी हैं। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की विलादत 608 ईस्वी में हुई। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का नाम पहले बर्राह था। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपका नाम बदल कर जुवेरिया रखा। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के अब्बू जान का नाम हारिस है। हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है, हज़रत बीबी जुवेरिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अपनी कौम के लिए बहुत बरकत वाली थी। रबीउल अव्वल 50 हिजरी में आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का इंतकाल हुआ। इंतकाल शरीफ के वक्त आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की उम्र 65 साल थी। आपका मज़ार शरीफ जन्नतुल बकी में है। अल्लाह पाक की इन पर रहमत हो और इनके सदके हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत हो, आमीन। सुभान अल्लाह, क्या बात है। हज़रत बीवी जुवेरिया रज़ियल्लाहु अन्हा की अल्लाह पाक हमारी बीवी जुवेरिया रज़ियल्लाहु अन्हा की सच्ची पक्की मोहब्बत नसीब फरमाए, आमीन।
تو پیارے بچوں، اب باری ہے ایک اچھے کام سیکھنے کی اور ہم ایک برے کام کے بارے میں بھی جانیں گے۔ اور تو اب ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے اچھی بات اور بری بات۔ مریم کی باتیں۔ اس سیگمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے حفصہ۔ جی حفصہ۔ پیارے بچوں، آج میں آپ کو ایک اچھی بات بتاؤں گی۔ آج کی اچھی بات یہ ہے کہ بچا ہوا پانی نہیں پھینکنا چاہیے۔ بعض بچوں کی عادت ہوتی ہے پیاس لگے گی تو فل گلاس پانی بھر لیں گے اور تھوڑا سا پانی پئیں گے اور باقی پھینک دیں گے۔ تو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ پانی پھینکنے سے پانی ضائع ہو جاتا ہے اور پانی کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اور اسی طرح جھوٹا پانی بھی نہیں پھینکنا چاہیے۔ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عاجزی کی علامت یہ بھی ہے آدمی اپنے مسلمان بھائی کا جھوٹا پانی یعنی بچا ہوا پانی پی لے، اور جو اپنے بھائی کا جھوٹا پیتا ہے اس کے 70 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں اور 70 گناہ مٹا دیے جاتے ہیں اور اس کے لیے 70 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ تو پیارے بچوں، اللہ پاک ہمیں ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے بچوں، اب میں آپ کو بتاتی ہوں ایک بری بات، اور وہ ہے دانت صاف نہ کرنا۔ بعض بچے چاکلیٹ کھانے کے بعد دانت صاف نہیں کرتے، جس کی وجہ سے مٹھاس دانتوں میں جم جاتی ہے اور جراثیم پلنے شروع ہو جاتے ہیں اور دانتوں میں کیڑے لگنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، ہمیں روزانہ دانت صاف کرنے چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے بچوں، ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف اور کرتے ہیں کنیز فاطمہ سے کچھ باتیں۔ مریم کی باتیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کنیز فاطمہ، کچھ بچے اور بچیاں کلاس میں یا پھر گھر میں بہت شور مچاتے ہیں اور اس طرح دوسرے لوگوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں، کیا یہ بری بات ہے؟ یہ تو بہت بری بات ہے۔ اچھے بچے تو کسی بھی قسم کا شور نہیں مچاتے اور نہ ہی دوسروں کو ڈسٹرب کرتے ہیں۔ شور مچانا اور دوسروں کو ڈسٹرب کرنا تو برے بچوں کی عادت ہوتی ہے اور ایسے بچوں کو کوئی بھی پسند نہیں کرتا۔ کنیز فاطمہ، کچھ بچے اور بچیاں شرارت کرنے کے بعد ڈانٹ یا پٹائی سے بچنے کے لیے دوسرے بچوں پر جھوٹا الزام لگا دیتے ہیں کہ یہ کام میں نے نہیں کیا۔ ایسا کرنا کیسا ہے؟ پہلی بات تو یہ کہ شرارت نہیں کرنی چاہیے، اور دوسری بات، کوئی غلط کام کرنے کے بعد یہ کہنا کہ یہ کام میں نے نہیں کیا تو یہ جھوٹ ہوگا، جو کہ بہت گناہ کی بات ہے اور اس سے اللہ پاک ناراض ہوتا ہے۔ کنیز فاطمہ، ہمیں یہ بیڈ ہیبٹس کو ختم کرنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ ایک تو ہمیں اچھے بچوں کے ساتھ رہنا چاہیے، کیونکہ اچھے بچوں کے ساتھ رہیں گے تو ہم بھی اچھے بن جائیں گے، اور اس حدیث پاک کو یاد رکھنا چاہیے اور اس پر عمل بھی کرنا چاہیے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے، اس لیے ہمیں زبان سے بری بات نہیں کرنی چاہیے اور کسی قسم کا شور شرابہ نہیں کرنا چاہیے اور اپنے ہاتھوں سے کسی کو تکلیف نہیں دینی چاہیے۔ جزاک اللہ خیرا۔ تو پیارے بچیوں اور بچوں، اللہ پاک ہمیں ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیارے بچوں، ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سوال و جواب۔ مریم کی باتیں۔ تو اس سیگمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے آمنہ۔ جی آمنہ، وہ کون سا درخت ہے جس میں لکڑی نہیں ہوتی؟ سکھاتی ہے مریم کی باتیں۔ دیکھو کیا کیا۔ جی حفصہ، آپ بتائیے۔ بنانا۔ جی، آپ کا جواب درست ہے۔ نماز کو ختم کرنے کے لیے آخری میں کیا کہتے ہیں؟ مریم کی باتیں۔ مریم کی جی میرا پاپ بتائیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آپ کا جواب درست ہے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ سیب کس کلر میں ہو سکتا ہے؟ مریم کی باتیں سنو، مریم کی باتیں، مریم کی باتیں۔ شہزادی زینب، آپ بتائیے۔ لال اور ہرا۔ آپ کا جواب درست ہے، لیکن پیلا بھی ہوتا ہے۔ جمعرات کے بعد کون سا دن آتا ہے؟
देखो क्या क्या جی ایمن آپ بتائیے. جمعۃ المبارک. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. وضو کرتے وقت چہرہ کتنے بار دھونا سنت ہے؟ جی میرا آپ بتائیے. 3 بار. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. ظہر سے پہلے فرض نماز کون سی پڑھی جاتی ہے؟ کی باتیں مریم جی حاجہ آپ بتائیے. فجر. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. میٹھی عید رمضان کے بعد آتی ہے یا پہلے؟ بتاتے ہیں ہم کو کیا جی زہا آپ بتائیے. میٹھی عید رمضان کے بعد آتی ہے. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. خانہ کعبہ شریف کہاں ہے؟ مریم کی باتیں مریم جی ایمن آپ بتائیے. مکہ شریف. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. تو پیاری بچے ہم چلتے اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے پہیلی وتھ سہیلی. مریم کی باتیں کالا گھوڑا گھوڑی سواری ایک کے بعد ایک کی باری. بتاتے ہیں ہم کو کیا کیا سکھاتے ہیں. جی زوہا آپ بتائیے. توا روٹی. آپ کا جواب درست ہے. ایک جیسے 2 تھال، ایک میں لوہا ایک میں دال. کی باتیں جی آمنہ آپ بتائیے. ترازو. آپ کا جواب درست ہے. وہ کون سی چیز ہے جس سے دھواں تو نکلتا ہے لیکن وہ گرم نہیں ہوتی؟ مریم کی باتیں جی حاضرہ آپ بتائیے. برف. آپ کا جواب درست ہے. ہاتھ لگے نا ہاتھ میں آئے، بس کانوں سے پکڑی جائے. کیا کیا بتاتے ہیں ہم جی شہزادی جناب آپ بتائیے. آواز. آپ کا جواب درست ہے. نہر نور کے چکر کاٹے، منہ پر داغ لگائے، اجلا اجلا گھر سے نکلے، میلا ہو کر آئے. سکھاتے ہیں مریم مریم کی باتیں. جی حفصہ آپ بتائیے. خط. آپ کا جواب درست ہے. ایک درخت کی 5 شاخیں، 2 دھوپ میں 3 سائے میں. مریم کی باتیں مریم کی باتیں. جی حاضرہ آپ بتائیے. 5 نمازیں. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. ہم چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے گولڈن ورڈ. مریم کی باتیں. تو گولڈن ورڈ کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے شہزادی جناب. رین از اے مرسی فرام اللہ آلمائٹی. بارش اللہ پاک کی طرف سے رحمت ہے. وی مسٹ اوبے ایوری کمانڈ آف اللہ پاک. ہمیں اللہ پاک کا ہر حکم ماننا چاہیے. اب آپ سب بچے میرے ساتھ پڑھیں گے. رین از اے مرسی فرام اللہ آلمائٹی. اللہ آلمائٹی. بارش اللہ پاک کی طرف سے رحمت ہے. رین از اے مرسی فرام اللہ آلمائٹی. بارش اللہ پاک کی طرف سے رحمت ہے. We must obey every command of Allah Pak. ہمیں اللہ پاک کا ہر حکم ماننا چاہیے. We must obey every command of Allah Pak. ہمیں اللہ پاک کا ہر حکم ماننا چاہیے. اب کون سی بچی مجھے پڑھ کر سنائے گی؟ بتاتے ہیں ہم کو کیا کیا. جی میرا آپ سنائیے. Rain is a mercy from Allah Almighty.
بارش اللہ پاک کی طرف سے رحمت ہے۔ دوسرا گولڈن ورس کون سی بچی پڑھ کے سنائے گی؟ جی ایمان آپ بتائیے۔ We must obey every command of اللہ پاک۔ ہمیں اللہ پاک کا ہر حکم ماننا چاہیے۔ تو پیاری بچیوں، اس کے ساتھ ہمارے پروگرام کا وقت یہیں ختم ہوتا ہے۔ جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھو کیا کیا بتاتے ہیں، ہم کو کیا کیا سکھاتے ہیں، مریم کی باتیں، مریم کی باتیں۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا